अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। पहले ही कहा करते थे कि जिस इंसान के पास इक़्तिदार होता है, पैसा होता है, दौलत होती है, शोहरत होती है, तो ऐसे इंसान के पास बड़ी पावर्स होती हैं। उसके ख़िलाफ़ कोई इतनी जल्दी एक्शन नहीं ले सकता जितना कि आम आवाम के ख़िलाफ़ लिया जाता है। लेकिन अब हमारे वज़ीर मुशीर भी आप लोगों ने देखा है कि आजकल उनकी क्या हालतें हो गई हैं। आप लोगों को याद ही होगा कि जो पीटीआई है वो किस तरह से बदला ले रही है आजकल अपोजिशन से। हमारे जो शहबाज शरीफ साहब हैं, आप लोगों ने देखा कुछ दिन पहले कि किस तरह से ईसीएल से जब उनका नाम निकाला गया और जिस तरह से उनको जब उनकी ज़मानत हो गई तो उसके बाद जब वो जाने लगे थे बैरून मुल्क तो उनको एयरपोर्ट पे रोक लिया गया था और फिर उनके साथ जो सलूक किया गया था उसके बाद फिर बड़ी ले दे हुई, बड़ी बातें हुई और फाइनली अब फिर से कोशिश की जा रही है कि शहबाज शरीफ का नाम दोबारा से डाल दिया जाए ईसीएल में। अब जनाब अली नया मामला, नया कट्टा खुल के ये सामने आया है कि हमारे जो सीनियर सियासतदान हैं जावेद हाशमी, उनके बारे में खबर ये आई है कि आप लोगों को पता है काफ़ी अरसे से कि जावेद हाशमी की नहीं बनती है पीटीआई के साथ। और आप लोगों को याद होगा कि जब कंटेनर के ऊपर खड़े होते थे जावेद हाशमी और इमरान खान, तो उस वक्त जब जावेद हाशमी ने इमरान खान का साथ देने से मना कर दिया था क्योंकि उनको नहीं लग रहा था कि इमरान खान ठीक कर रहे हैं, तो इन्होंने उनको बागी के बजाय दागी कहना शुरू कर दिया था, जो कि बड़ी ही बुरी बात है क्योंकि वो एक बड़े ही सीनियर मंजे हुए सियासतदान है और सबसे बड़ी बात है कि उनकी उम्र का ख़ास तौर पे ख्याल रखना चाहिए। अब उनके साथ इंतकामी कार्रवाई करते हुए एक नया मामला ये पेश आया है। मुल्तान में उनके दामाद का एक मैरिज हॉल था जो कई दहाइयों से वहाँ पर चलता आ रहा था। अचानक वहाँ पर एक हमला हुआ और अचानक से कुछ मशीनें और बिल्डोज़र्स वगैरह आए और उन्होंने आकर क्या किया कि उन्होंने जो चार दीवारी है वो गिराना शुरू कर दी उस मैरिज हॉल की। और ना सिर्फ उस चार दीवारी को गिराया बल्कि अंदर आकर अमले के साथ बदतमीज़ी भी की और उनका जो सारी क्रॉकरी थी, उनके जो डेकोरेशन पीसेस थे, हत्ता कि वहाँ पे आपको पता है मैरिज हॉल के अंदर जो फूल लगे होते हैं वो भी उतार कर वो सब लोग ले गए। अच्छा जी, अब जो जावेद हाशमी है वो इस बात के ऊपर इतने ज़्यादा बरहम हुए, उनको इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हुई कि उन्होंने सहारा लिया सोशल मीडिया का और वो आ गए ट्विटर पे आके उन्होंने ट्वीट किया और उसमें उन्होंने ये बात की कि उन्होंने कहा कि हमारे साथ ये बहुत ज़्यादा ज़्यादती की गई है। और इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर से जब रब्ता किया गया और उनसे पूछा गया कि बताइए कि आप लोगों ने ये सब कुछ क्यों किया, तो जो डिप्टी कमिश्नर का मौक़िफ़ सामने आया वो क्या था वो मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने कहा कि ये जो महकमा औकाफ़ वाले हैं इन्होंने दरअसल ये ऑपरेशन किया था मुल्तान के अंदर और उन्होंने कहा कि जो जावेद हाशमी हैं इनके पास कागज़ात ही प्रॉपर तरीके से नहीं हैं और ये महकमा औकाफ़ की जगह थी, इसीलिए इसको ऑपरेशन करके यहाँ से चीज़ों को, चार दीवारी को हटा दिया गया है। सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगी कि पहले आप लोग सुनिए कि जावेद हाशमी ख़ुद क्या कह रहे हैं, उसके बाद मैं आगे आपको कुछ और इंकशाफात बताती हूँ। ये सुबह सवेरे आके पुलिस ने, दूसरी फोर्सेस ने 100 गाड़ियों पर बैठे हुए एसपी ने हमारे घरों का घेराव शुरू कर दिया। फिर जो स्कूल है हकानिया स्कूल, वो मैमूना बीबी का, उसकी दीवारें गिरा के अंदर घुस गए हैं। ज़ायद बार का यहाँ है मैरिज क्लब, वो गिरा के दूर तक। अब इसकी कवर अप सोसाइटी के स्टोरी के तौर पर कहते हैं जी ये औकाफ दूसरे मौजे में है उसका रकबा, ये मौजा घड़ियाला है जहाँ हम बैठे हैं। औकाफ का रकबा मौजा मखदूम रशीद में है, तो मीलों तक ताल्लुक़ नहीं है इसका उससे। ये जहाँ गिरा रहे हैं सारे का सारा मौजा घड़ियाला में जहाँ हमारी रहायशी भी है, वो वहाँ तो आज तक औकाफ का ताल्लुक़ भी नहीं है उनकी। ये इस तरीके का जो कर रहे हैं इसका मैं अगर मुझे गिरफ्तार करने तो मैं तो हाजिर हूँ, मैं तो बाहर आके बैठा हूँ कि हमें गिरफ्तार करें। लेकिन वो इस तरीके से जो कर रहे हैं इसका मैं किसी से अपील भी नहीं करूँगा, क्यों करूँ। जी, तो आप लोगों ने देखा कि जावेद हाशमी क्या कह रहे हैं और किस कदर वो रंजीदा हैं। अब आगे चलते हैं जनाब।
جو ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے تو آرام سے یہ معاملہ ڈال دیا محکمہ اوقاف کے اوپر. انہوں نے کہا کہ ان کے پاس کاغذات ہی نہیں تھے, جبکہ جب جاوید ہاشمی سے آ کر ان کا موقف پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ چلو مان لیا, فرض کر لیں کہ ہمارے پاس کاغذات نہیں تھے, تو یہ زمین تو پچھلی 4 دہائیوں سے ہمارے پاس ہے, اس وقت ہمارے خلاف کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا گیا. اور دوسری بات یہ کہ فرض کر لیتے ہیں وقتی طور پہ کہ وہ زمین ان کی نہیں بھی تھی, اور اس میں فرض کر لیں کہ کچھ ایکسٹرا جگہ شامل ہوگی, یا یہ سمجھ لیں کہ وہ جگہ ان کی اپنی نہیں تھی یا وہ اس کے مالک نہیں تھے, چاہے کچھ بھی آپ سمجھ لیں, لیکن اس کے باوجود بھی ایک ایتھیکل طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے کسی کو اس طرح کا کوئی آپریشن کرنا ہوتا ہے تو پہلے آپ اس کو نوٹس بھیجتے ہیں, اس کے بعد آپ اس کا موقف لیتے ہیں, اگر وہ اس چیز کو وہاں سے ہٹاتا ہے, نہیں ہٹاتا, اس کے بعد آپ آپریشن کا فیصلہ کرتے ہیں. اب یہاں پہ جاوید ہاشمی کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے آئے, یہ ڈائریکٹ آ کر انہوں نے نہ صرف دیواریں توڑی, اچھا فرض کر لیں کہ جگہ کا معاملہ بھی تھا, تو ان کو کس نے یہ کہا تھا کہ آپ ان کے ڈیکوریشن پیس اور ان کے پھول بھی وہاں سے اٹھا کے لے جائیں؟ ان کو کس نے یہ بات کہی تھی کہ وہاں پر جو ان کے اندر کے جو ہال کے اندر جو چیزیں پڑی ہوتی ہیں, جو شامیانے یعنی ٹینٹس ہوتے ہیں, وہ تک اٹھا کر لے گئے ہیں؟ انداز آپ کریں, کیونکہ اگر زمین کا معاملہ تھا تو زمین تو چلیں آپ نے وہاں پہ ارد گرد کی, آپ نے جگہیں توڑی, آپ نے توڑ پھوڑ کی, تو آپ چیزیں کیوں اٹھا کر لے گئے؟ اب نون لیگ کا اس حوالے سے موقف سامنے آیا ہے, اور مریم نواز صاحبہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی زیادہ بولتی ہیں ہر چیز کو لے کر, وہ خاموش نہیں رہتی ہیں. اس وقت وہ بڑی ہی جسے کہتے ہیں نا کہ ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے, تو وہ رد عمل دینے کی پوزیشن میں ہیں اور وہ دیتی بھی رہتی ہیں. انہوں نے یہ بات کی ہے, انہوں نے کہا ہے عمران خان کو چیلنج کرتے ہوئے, عمران خان کو ڈراتے ہوئے, دھمکاتے ہوئے, ایک تنبیہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ڈرو اس وقت سے جب یہ حکومت تمہارے پاس نہیں رہے گی اور حکومت واپس ہمارے پاس آ جائے گی, تو اس وقت سے ڈرو. یعنی کہ وہ یہ بتانا چاہ رہی ہیں کہ جب پھر آپ لوگوں کی باری آئے گی تو ہم بھی بنی گالا کی دیواریں توڑیں گے بنا نوٹس دیے, ہم بھی وہ سب کچھ کریں گے جو کہ ہم لوگ کر سکتے ہیں. اچھا, پھر آگے بڑھتے ہوئے اگر میں آپ کو اس کے بارے میں مزید اپڈیٹ کروں تو وہ یہ ہے کہ مریم نواز نے یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان اور ان کی پارٹی یہ جو کچھ بھی کر رہی ہے یہ بہت ہی گھٹیا, بہت ہی نیچ حرکات کر رہی ہے اور اس سے ان کو باز آنا چاہیے. تو جناب عالی, یہ ساری جو رپورٹ تھی یہ تو میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہے. اب آتی ہے عوام کی عدالت. میں آپ لوگوں سے جاننا چاہوں گی, آپ لوگ آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ اگر آپ کسی وزیر مشیر سے فرض کر لیجئے کہ اختلاف بھی رکھتے ہیں, تو بتائیے کہ کیا یہ طریقہ درست ہے کہ آپ کسی کو نوٹس دیے بغیر ہی اس کی زمین کے اوپر جا کر توڑ پھوڑ کریں اور پھر اس کی جو بلڈنگ ہوتی ہے اس کے اندر جو چیزیں پڑی ہوتی ہیں آپ وہ بھی اٹھا کر لے جائیں؟ کیا یہ طریقہ, یہ عمل درست ہے, یا اس سے بہتر یہ ہوتا کہ ان کو نوٹس جاری کیا جاتا اور پھر ان کے جواب کا انتظار کیا جاتا, اور اگر وہ پراپر طریقے سے جواب نہ دیتے اور اس کے بعد توڑ پھوڑ کی جاتی تو آپ کے پاس بھی کوئی جواز ہوتا؟ تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بڑے کچے کھلاڑی ہیں, جو بھی کر رہے ہیں ٹھیک طرح سے نہیں کر رہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں, خان صاحب نے کہا تھا کرپشن کا خاتمہ کر دوں گا, تو پھر خاتمہ ہو رہا ہے اور یہ جو بھی ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے؟ اس حوالے سے آپ لوگ جو بھی سمجھتے ہیں, آپ لوگوں کا جو بھی نیریٹو ہے, میں آپ لوگوں کا انتظار کر رہی ہوں کامنٹ سیکشن میں, کیونکہ میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں, کیونکہ میرے لیے آپ لوگ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو آئیے بتائیے کہ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی ملتان میں ہوا وہ ٹھیک ہوا یا نہیں ہوا. تو مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز, سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, اور جس وقت آپ چینل کو سبسکرائب کر رہے ہو تو ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.